अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। द इस्लामिक लॉ ऑफ इनहेरिटेंस का ये एपिसोड नंबर 20 है। इनहेरिटेंस ऑन साइमल्टेनियस डेथ्स पर, यानी कि दो अफराद जो एक दूसरे के वारिस हो सकते हैं, अगर उनका इंतकाल एक ही वक्त हो जाए तब कौन किसका वारिस बनेगा, इस सिलसिले में ये वीडियो तैयार किया गया है। इनहेरिटेंस ऑन साइमल्टेनियस डेथ्स के ऊपर तफसील देखें। The assets of the predecessor can be inherited by the heir only when heir is alive at the time of death of the predecessor। यानी कि किसी शख्स का इंतकाल होता है तभी बात मीरास की होती है, तभी शरई हैसियत से वारिसिन हकदार होते हैं। यानी अगर किसी फर्द का इंतकाल ही ना हो तो मीरास तकसीम करने का सवाल भी नहीं होता है। यानी कि मीरास की तकसीम के लिए यह ज़रूरी है कि जिस फर्द की मीरास की तकसीम की जा रही है उसका इंतकाल हो चुका है और उसकी डेथ कंफर्म भी हो चुकी है। Hence when the heir and predecessor die together, they cannot inherit from each other। इसी वजह से जब predecessor और उसका वारिस दोनों एक साथ इंतकाल कर जाए तो वो एक दूसरे के वारिस नहीं हो सकते, बेसिक डेफिनेशन की बुनियाद पर। However, there are differences among the jurists on this issue। लेकिन उलमाए इकराम में इस उन्वान पर, इस इशू पर डिफरेंसेस मौजूद हैं। उनकी तफसील हम देखते हैं। इनहेरिटेंस ऑन साइमल्टेनियस डेथ्स को कंटिन्यू कर रहे हैं। एज पर द बेसिक लॉ ऑफ इनहेरिटेंस, heirs that are alive at the death time of the deceased can inherit from him or her। यानी मरहूम के इंतकाल के वक्त जो वुरसा जिंदा हैं वही वारिस होंगे। Since simultaneous death is nothing but death of another person, that is heir when one heir is dying। Simultaneous death एक साथ मौत से मुराद वारिस और जिसकी मीरास तकसीम की जा रही है दोनों का इंतकाल एक ही वक्त हो जाए। Hence the other person cannot inherit from the first and vice versa। लिहाजा दूसरा फर्द पहले से और पहला फर्द दूसरे से मीरास हासिल नहीं कर सकता। This ruling is accepted by Hanafi, Shafi'i and Maliki। The same is practiced by the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, with Abu Bakr रज़ियल्लाहु ताला अन्हु and Umar रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। यानी दो अफराद का इंतकाल अगर एक ही वक्त हो जाए तब न पहला दूसरे का वारिस हो सकता है और न ही दूसरा पहले का वारिस हो सकता है। इसी उसूल को अपनाया है हनफी, शाफी और मालिकी फिक्र ने, और यही अमल हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम अपनाए थे, जिनमें हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शामिल हैं। लेकिन इमाम हम्बल का कौल मुख्तलिफ है। बॉटम पॉइंट देखें। According to Imam Hanbal, both heirs inherit from each other if they die simultaneously or if the sequence of their death is not known। यानी इमाम हम्बल के मुताबिक दोनों वारिसीन एक दूसरे के मीरास के हकदार होते हैं, चाहे वो एक वक्त इंतकाल कर जाएं या उनके डेथ का सीक्वेंस यानी सिलसिला मालूम ना हो। दिस वॉज प्रैक्टिस्ड बाय अली बिन तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु। इस उसूल पर अमल करने वालों में हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मौजूद थे। समरी देखें आइम्मा इकराम के अक़वाल की। डिफरेंसेस अमंग ज्यूरीज फॉर इनहेरिटेंस ऑफ कॉन्करेंट डेथ्स, यानी एक सा मौत होने पर आइम्मा अरबा क्या कहते हैं। हनफी फिक्र के तहत प्रीडिसेसर एंड हेयर कैन नॉट इनहेरिट फ्रॉम ईच अदर, यानी पहला शख्स और दूसरा शख्स जो उसका वारिस है या एक दूसरे के वारिस हो सकते हैं, वो एक वक्त मौत होने पर एक दूसरे के वारिस नहीं कहलाएंगे, एक दूसरे से मीरास हासिल नहीं कर पाएंगे। इसी को फेवर करता है मालिकी फिक्र। शाफी फिक्र देखें। इनहेरिटेंस इज बाय एग्रीमेंट अमंग द सर्वाइविंग हेयर्स, यानी वो दो अफराद के जो वारिसीन हैं उनके बीच क्या एग्रीमेंट है उसकी बुनियाद पर फैसला किया जाएगा कि वो दोनों एक दूसरे के वारिस हो सकते हैं या नहीं। हम्बली फिक्र कहता है बोथ कैन इनहेरिट फ्रॉम ईच अदर। बोथ से मुराद यहाँ पर उनके जो नेक्स्ट लेवल के वुरसा हैं, वारिसीन हैं, वो इनहेरिट करेंगे दोनों मरहूमीन की मीरास। एग्जाम्पल 1 देखें। ब्रदर आमिर एंड सिस्टर आमिना डाई टुगेदर इन एन एक्सीडेंट, यानी ये सगे भाई बहन हैं। भाई का नाम है आमिर और बहन का नाम है आमिना, दोनों का एक हादसे में इंतकाल हो जाता है। दे लिव बिहाइंड मदर एंड 2 daughters ईच, दोनों की एक माँ है और आमिर और आमिना दोनों को भी दो बेटियां हैं। हाउ देयर इनहेरिटेंस इज डिस्ट्रीब्यूटेड, उनकी मीरास की तकसीम कैसे होगी। सोल्यूशन 1 देखें। हनफी एंड मालिकी फिक्र क्या कहते हैं।
brother and sister don't inherit from each other, کیونکہ ابھی ہم نے بتایا کہ حنفی اور مالکی فقہ میں وہ دونوں ایک دوسرے کے وارث نہیں ہوتے. hence 2/3 of Amina's assets will be given to her 2 daughters, کیونکہ آمینہ کی 2 بیٹیاں ہیں, جملہ میراث کا 2/3 حصہ وہ 2 بیٹیوں کو دے دیا جائے گا. 1/6 will be given to her mother, اور آمینہ کی ماں کو آمینہ کی میراث میں سے 1/6 حصہ دیا جائے گا. as there is no residuary, residue will be redistributed in the same ratio till nothing is left, کیونکہ آمینہ کے فیملی سیناریو میں کوئی ریسیڈیری نہیں ہے, لہٰذا جو ریسیڈیو بچے گا وہ ریڈسٹریبیوٹ ہوگا سیم ریشیو میں, اور پھر جو ریسیڈیو بچے گا اس کا پھر ریڈسٹریبیوشن ہوگا. اس طرح سے ریڈسٹریبیوشن کنٹینیو ہوگا کہ آخر میں ریسیڈیو نیگلیجیبل ہو جائے. اس کے بعد والا آخری پوائنٹ دیکھ لیں. 2/3 of Amir's asset will be given to her 2 daughters, یعنی عامر کے جو ایسٹس ہیں وہ عامر کے 2 بیٹیوں کو دیے جائیں گے, اور عامر کے ایسٹس میں سے 1/3 عامر کی ماں کو دیا جائے گا. as there is no residuary, residue will be redistributed in the same ratio till nothing is left, کیونکہ عامر کے فیملی سیناریو میں بھی کوئی ریسیڈیری نہیں ہے, لہٰذا ریسیڈیو جو بچے گا وہ بار بار تقسیم کیا جائے گا یہاں تک کہ نیگلیجیبل ریسیڈیو بچے یا کچھ نہ بچے. فگر 1A اور 1B دیکھیں. حنفی اور مالکی فقہ کے تحت میں نے جو ایکسپلینیشن دیا ہے ابھی اسی کا پائی ڈائیگرام لیفٹ پر ہے. یہاں پر عامر کا انہیریٹنس بتایا جا رہا ہے فگر A میں, اور فگر B میں آمینہ کا انہیریٹنس ڈسٹریبیوشن بتایا جا رہا ہے. لیفٹ پر دیکھیں, پہلے عامر کے 2 بیٹیاں ہیں تو 2/3 ان کو دے دیا گیا, بلو کلر میں اسپیسیفائڈ ہے, بلو کلر میں دکھایا گیا ہے, اور ماں کا حق گرین کلر میں 1/6 ہے, اور جو ریسیڈیو ہے 16.67 ہے, اس کو ری ڈسٹریبیوشن ریپیٹڈلی کیا جائے گا ٹل نتھنگ از لیفٹ. اسی طرح کا فیملی سیناریو رائٹ پر دیکھیں آمینہ کا بھی ہے. آمینہ کی بھی 2 بیٹیاں ہیں تو 2/3 اماؤنٹ 2 بیٹیوں کو چلا گیا, آمینہ کی ماں کو 1/6 چلا گیا, اور آمینہ کے بھی فیملی سیناریو میں کوئی ریسیڈیری نہیں ہے, لہٰذا ریسیڈیو 16.67 جو بچا ہے وہ موجودہ شیئرز میں ریپیٹڈلی ری ڈسٹریبیوٹ کیا جائے گا یہاں تک کہ ریسیڈیو نیگلیجیبل ہو جائے. یہ ایکسپلینیشن ہے حنفی اور مالکی فقہ کے تحت. اب ہم دیکھتے ہیں یہاں پر حنبلی فقہ کے تحت ایکسپلینیشن. لیفٹ پر دیکھیں, عامر کے انہیریٹنس کو بتایا گیا ہے. ڈاٹرز کا حق تو 2/3 ہے چونکہ اولاد میں صرف 2 بیٹیاں ہیں, اور ماں کا حق 1/6 ہے, لیکن بہن کو زندہ سمجھ کر اس کے لیے 16.67 ریسیڈیو رکھ دیا گیا ہے. بہن یہاں پر ریسیڈیری ہے, لیکن چونکہ بہن کا انتقال ہو چکا ہے لہٰذا بہن کے مزید وارثین کو یہ ریسیڈیو تقسیم ہو جائے گا. رائٹ پر دیکھیں, آمینہ کی میراث کا ڈسٹریبیوشن بتایا گیا ہے. آمینہ کی بھی 2 بیٹیاں ہیں, لہٰذا 2/3 اماؤنٹ آمینہ کا ہو جائے گا, اور آمینہ کی ماں کا حق 1/6 ہوگا, اور جو ریسیڈیو ہے وہ بھائی پائے گا ریسیڈیری کی حیثیت سے, لیکن چونکہ بھائی کا انتقال ہو گیا ہے تو بھائی کو جو حق جانا چاہیے تھا وہ ریسیڈیو بھائی کے وارثین میں ڈسٹریبیوٹ ہو جائے گا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.